वॉइस ऑफ अतहर जाहिद के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। खौफ और दहशत की अलामत समझा जाने वाला 4 करोड़ इंसानों का कातिल, खून की नदियां बहाने वाला, इंसानी खोपड़ियों और इंसानी हड्डियों से मीनार खड़ा करने वाला, सेंट्रल एशिया पर कब्जा करने वाला और जुल्म सितम की अनगिनत दास्तानें रकम करने वाला, मुस्लिम हुक्मरानों के अरूज को तबाह व बर्बाद करने वाला जालिम जाबिर मुतकब्बिर इंसानों के खून का प्यासा, लालच और बुग़्ज़ में डूबा हुआ बदनामे ज़माना हुक्मरान चंगेज़ खां, जिसका मकबरा 900 साल तक तमाम दुनिया के लिए एक मुअम्मा बना रहा, बिलाखिर अनथक मेहनत और सैकड़ों सालों की जदोजहद के बाद दरियाफ्त कर लिया गया है। एक अजीबोगरीब वसीयत पर अमल करने की सूरत में दफनाए जाने वाला इस जालिम हुक्मरान का जब मकबरा खोला गया तो अंदर का मंजर देखकर मंगोलों के साथ साथ अंग्रेज रिसर्चर्स भी खौफ और दहशत का शिकार हो गए। 360 जिंदा इंसानों को अपने अंदर दफन करने वाला ये मकबरा तमाम दुनिया के लिए इबरत का निशान बन गया। आपको हैरानी होगी कि मंगोल अजीबोगरीब वजूहात की बिना पर अपने इस बादशाह का मकबरा खोलने पर रजामंद नहीं थे, लेकिन अंग्रेज़ों की मुसलसल कोशिशों के बाद इंतहाई शिकस्ता दिली के साथ वो इस काम के लिए राज़ी हो गए। ख़वातीनो हज़रात, इंतहाई पुरस्रार जगह पर मौजूद ये अजीबोगरीब दास्तानों को अपने अंदर समोने वाला ये चंगेज़ खां का मकबरा कहाँ है और इसके अंदर का मंजर कैसा था, ये सब कुछ हम आपको बताते हैं, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। नाज़रीन, ताकत के नशे में चूर तलवार के जोर पर पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाला चंगेज़ खां मरते वक्त एक अजीबोगरीब वसीयत कर गया था, जिसकी वजह से कोई नहीं जानता था कि ये वसीयत करने के पीछे उसका मकसद क्या था। इसने मरने से चंद लम्हे पहले अपने करीबी लोगों से कहा था कि मरने के बाद उसे ऐसी जगह दफन किया जाए जिसके बारे में पूरी दुनिया में कोई ना जानता हो और आने वाले दौर में भी इसकी कब्र और लाश के बारे में किसी ज़ीरूह इंसान को आगाही तक ना हो। जब चंगेज़ खां का इंतकाल हुआ तो उसके करीबी लोगों ने उसकी वसीयत पर बिल्कुल उसी तरह अमल किया जिस तरह उसने कहा था। हजारों फौजियों की मदद से हजारों घोड़ों को कई घंटों तक उस जगह पर दौड़ाया गया जिस जगह पर उसकी कब्र बनाई गई थी, ताकि खून की नदियां बहाने वाले चंगेज़ खां का नाम दुनिया के सामने बाकी ना रहे। लेकिन शायद अल्लाह ताला ने उसे रहती दुनिया तक इबरत का निशान बनाना था। चंगेज़ खां की वसीयत पर अमल करते हुए जब उसे दफनाया गया तो चंगेज़ खां का मकबरा आने वाली नस्लों के लिए एक मुअम्मा और ना हल होने वाली पहेली बन गई। 900 सालों तक हजारों तहकीकाती टीमें इस सफर पर रवाना हुई, लेकिन कई मिशन नाकाम हुए। यहाँ तक कि नेशनल जियोग्राफिक ने चंगेज़ खां का मकबरा तलाश करने के लिए सैटेलाइटिक मिशन भी रवाना किया, लेकिन हर दफ़ा हर किसी को नाकामी का सामना करना पड़ता। जब भी कोई तहकीकाती टीम इस मिशन के लिए रवाना की जाती, वो भी अपनी तहकीकात का आगाज़ उन्हीं पैरामीटर्स पर करते थे जिन पैरामीटर्स पर माजी में बड़े हुक्मरानों, शहनशाहों या बादशाहों के मकबरे दरियाफ्त किए गए थे। नाजरीन, आम तौर पर इन हुक्मरान बादशाहों के मकबरे ज़मीन से कई फीट गहरे कमरे खोद कर बनाए जाते थे। इन कमरों की दीवारों को पत्थर से मजबूत बनाया जाता था और इन कमरों में कहीं भी कोई दरवाज़ा या खिड़की नहीं रखी जाती थी, बल्कि चारों तरफ पत्थर की दीवारें बनाकर उनके ऊपर पत्थर की छत बना दी जाती थी, जिसके ऊपर मिट्टी को इस तरह हमवार किया जाता था कि वो ज़मीन का ही एक हिस्सा मालूम हो। मिस्र में बहुत से दरियाफ्त किए जाने वाले शहनशाहों के मकबरे इसी तर्ज पर बनाए गए थे। सबसे अहम बात जो इन मकबरों के बारे में देखने में आई वो ये थी कि इन मकबरों को बिल्कुल दरमियान में उन शहनशाहों की लाशों को दफन किया जाता था या हनूत करके ताबूत को रख दिया जाता था, जबकि बाकी के कमरों को हीरे जवाहरात, सोना चांदी और बेशकीमत नवारदात से भर दिया जाता था, जो कि इस शहनशाह के दौरे हुकूमत में इकट्ठी की गई होती थी। बेशुमार लोग इन मकबरों की तलाश में इन हीरों, जवाहरात और नवारदात को हासिल करने के लिए भी किया करते थे। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मंगोलों ने ना तो चंगेज़ खां के मकबरे को दरियाफ्त करने की कोशिश की और ना ही उस काम में कोई दिलचस्पी ली, बल्कि जो तहकीकाती टीमें वहां तहकीक के लिए जाया करती थी उनमें ज्यादातर अंग्रेज टीम ही थी, जबकि मंगोल उनकी तहकीकात के दौरान किसी भी किस्म की मदद से साफ इनकार कर दिया करते थे। इसके पीछे वजह यह भी थी कि मंगोलों का मानना था कि अगर चंगेज़ खां की कब्र को खोला गया तो जैसी तबाही और बर्बादी चंगेज़ खां अपने दौरे हुकूमत में लाया था, वही तबाही और बर्बादी दुनिया में एक बार फिर से फैल जाएगी।
آفتوں اور مصیبتوں کا ایسا دور شروع ہو جائے گا جو کہ دنیا کو تہس نہس کر کے رکھ دے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ان کے ذہنوں کا وہم ہو یا دہشت اور خوف کی ایک ذہنی کیفیت ہو جو کہ ان کے آباء و اجداد سے ان کے اندر منتقل ہو چکی تھی۔ خواتین و حضرات، سن 2001 میں منگولیا کی منگول یونیورسٹی کے ایک پروفیسر نے جب اس ضمن میں اپنی تحقیقات کا آغاز کیا تو ایک نئی بات انہوں نے نوٹس کی۔ وہ یہ تھی کہ منگولوں کے قدیم قبائل میں یہ تصور پایا جاتا تھا کہ چنگیز خان کی لاش کو ایک پہاڑ کی چوٹی پر موجود ایک تاریک غار میں دفن کیا گیا ہے، جبکہ پروفیسر اس حقیقت سے واقف تھے کہ اس علاقے پر پہلے کبھی بھی تحقیقات نہیں کی گئیں۔ شاید منگولوں نے اس حقیقت کو جان بوجھ کر انگریزوں کی نظروں سے اوجھل رکھا تھا۔ پروفیسر ڈاکٹر دیمن نے اپنی تحقیقات کا آغاز اس جگہ سے کیا۔ اس کے کچھ دیر کے بعد چین کی ایک تحقیقاتی ٹیم کے ساتھ مل کر انہوں نے اس چوٹی اور دریا پر تحقیقات جاری رکھی۔ خوب ریسرچ کے بعد ان کو کامیابی حاصل ہوئی اور انہوں نے دنیا کے لیے خوف اور دہشت کی علامت سمجھے جانے والا چنگیز خان کا مقبرہ دریافت کر لیا۔ دوستو، یہ مقبرہ اس پہاڑی چوٹی کے اندر انتہائی پر اسرار اور خفیہ طریقے سے بنایا گیا تھا۔ یہاں آپ کو اس حقیقت سے بھی آگاہ کرتے جائیں کہ غار کے دانے پر ایک اور قبر دریافت کی گئی جس میں 60 لوگوں کی لاشیں دریافت ہوئیں۔ مقامی لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ ان کاریگروں کی لاشیں ہیں جنہیں اس مقبرے کی تعمیر کے فوراً بعد قتل کر دیا گیا تھا تاکہ وہ اس مقبرے کے بارے میں کسی کو نہ بتا سکیں۔ ریسرچ ٹیم نے جب چنگیز خان کے مقبرے کو کھولا تو اس میں بے شمار سونے کی اشرفیاں ہر طرف بکھری پڑی تھیں۔ ہیرے جواہرات اور سونے کے بھرے ہوئے بے شمار برتن بھی وہاں موجود تھے۔ مختلف ممالک سے لائے گئے شیشے کے خوبصورت کاریگری والے ظروف بھی وہاں رکھے گئے تھے۔ ان تمام چیزوں کے درمیان ایک بہت بڑی انسانی لاش جو کہ اب خستہ حال ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکی تھی موجود تھی، جس پر تحقیق کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ انسان جسمانی طور پر انتہائی زیادہ طاقتور تھا۔ فورینسک رپورٹ میں معلوم ہوا کہ یہ شخص کئی سالوں تک جنگ اور تلوار بازی میں شریک تھا۔ ان تحقیقات کے بعد یہ گمان کیا جاتا ہے کہ یہ چنگیز خان کی لاش ہے اور یہ اس کا مقبرہ ہے۔ ایک اور عجیب و غریب چیز اس مقبرے کے بارے میں دیکھنے میں آئی کہ چنگیز خان کی لاش کے ساتھ 360 عورتوں کی لاشیں بھی موجود تھیں۔ یہ لاشیں تحقیقاتی ٹیم کے لیے عجیب و غریب بات تھی۔ فورینسک رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ تمام لاشیں نوجوان عورتوں اور لڑکیوں کی تھیں۔ جب یہ لاشیں برآمد کی گئیں تو ان کے ہاتھوں کی انگلیوں، کلائیوں، پاؤں کی انگلیوں، پاؤں کے ٹخنوں، کانوں، چہروں اور گردن کی ہڈیوں میں بیش قیمت ہیرے اور جواہرات سے آویزہ زیورات موجود تھے۔ تحقیقاتی ٹیموں نے جو اپنی رپورٹ شائع کی اس میں لکھا کہ یہ نوجوان لڑکیوں کی لاشیں چنگیز خان کی بیویوں اور اس کی لونڈیوں کی لاشیں ہیں، جنہیں چنگیز خان کے مرنے کے بعد خوبصورتی سے آراستہ کر کے خوشبو کے ساتھ غسل دینے کے بعد چنگیز خان کی لاش کے ساتھ اس کے مقبرے میں دفن کر دیا گیا تھا۔ مقامی منگولوں کا کہنا ہے کہ جو تحقیقاتی ٹیمیں دیگر ممالک سے چنگیز خان کے مقبرے کی تلاش میں آتی رہتی ہیں، ان کا مقصد ان جواہرات اور سونے کے زیورات کو حاصل کرنا تھا جو کہ چنگیز خان کے مقبرے میں موجود اس کے ساتھ دفن کیے گئے تھے۔ منگولوں کا کہنا تھا کہ وہ سونے جواہرات کے لالچ میں انسانیت ایک بار پھر سے تباہی اور بربادی سے دوچار کرنا چاہتے تھے، اس لیے وہ اس بارے میں بات کرنے سے بھی اجتناب کرتے رہے۔ آنے والے وقتوں میں تاریخ انسانی نے دیکھا کہ ہلاکو خان جو کہ چنگیز خان کا پوتا تھا اس کے نقش قدم پر چلا اور اس نے وہی تباہی اور بربادی، ظلم و بربریت، خون ریزی، خوف اور دہشت کی فضا رقم کی۔ 900 سال بعد جب چنگیز خان کی آراستہ کی گئی لاشوں سے جن کو زندہ دفن کر دیا گیا تھا دریافت ہوا تو دنیا کے سامنے ایک بار پھر یہ حقیقت کھل کر سامنے آ گئی کہ اللہ تعالیٰ غرور اور تکبر کے ایسے نشانوں کو دنیا کے سامنے درس عبرت کیسے بنا دیتا ہے۔ اس کی ایک مثال فرعون مصر کی صورت میں ہزاروں سال پہلے انسان دیکھ چکے تھے اور احرام مصر میں دفن ہونے والے سینکڑوں شہنشاہوں کی برآمد ہونے والی لاشوں کی صورت میں بھی دیکھ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو یہ دکھا دیا کہ انسان کا لالچ، حرص، تکبر، ہر چیز اس کے ساتھ فنا ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ موت سے پہلے ہمیں موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین ثم آمین۔ خواتین و حضرات، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ آپ کو جلد ہی ملیں گے، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور کمنٹ کرنا بالکل نہ بھولیں۔ شکریہ۔